बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज लीगल ईगल्स। बात करेंगे कमसन मगविया के मुकदमे के हवाले से। मुद्दई मुकदमा जो कमसन मगविया के वालिद हैं मेहदी अली काज़मी, उनकी तरफ से 15 करोड़ रुपए हर्जाने का एक मुकदमा दायर किया गया था सिंध हाई कोर्ट के अंदर। 1 अगस्त को यह मुकदमा दायर किया गया था। आप लोगों को याद होगा कि एक स्टे ऑर्डर जारी किया गया था जिसके अंदर मुल्ज़म और जो उसके तर्जुमान हैं, जिसके अंदर कुछ यूट्यूबर्स हैं, एक आध सहाफ़ी है, उन लोगों के खिलाफ एक मुकदमा दायर किया गया था। ये मुकदमा 15 करोड़ का होने की वजह से डायरेक्टली सिंध हाई कोर्ट के अंदर फाइल किया गया था और सिंध हाई कोर्ट ने इन तमाम लोगों को, जो रिस्पोंडेंट्स थे, इन तमाम लोगों को रोक दिया था कि वो मेहदी अली काज़मी के लिए तज़ीक अमेज़ किस्म की गुफ्तगू नहीं करेंगे, उनकी बेटी के बारे में गुफ्तगू नहीं करेंगे, उनके अहले खाना के बारे में गुफ्तगू नहीं करेंगे। और उसके साथ साथ पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी को कुछ कार्रवाइयाँ करने के लिए कहा गया था। इससे कबल 6 अक्टूबर को इस मुकदमे की समाअत थी। कुछ आप लोगों को इसकी हिस्ट्री बता देता हूँ। 1 अगस्त को अहमद अली हुसैन साहब ने मुकदमा दायर किया था जिसके अंदर स्टे मांगा था और स्टे मिल गया था। 4 अगस्त को उन्होंने स्टे की खिलाफ वर्जी के ऊपर एक तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की थी और उसके बाद इसके अंदर 26 अगस्त की तारीख हुई थी जिसके अंदर तमाम रिस्पोंडेंट्स जो थे, तमाम डिफेंडेंट्स जो थे, तमाम लोग जिनको पार्टी बनाया गया था, उन लोगों को पेश होने का हुक्म दिया गया था। 26 अगस्त को जब वो लोग पेश नहीं हुए, उसके बाद इसमें 16 सितंबर की तारीख आई थी। 16 सितंबर को भी उसमें से कुछ लोग पेश हुए और कुछ लोग नहीं पेश हुए, तो ये मामला जो है वो आगे 6 अक्टूबर के लिए अर्जन किया गया था और उसके बाद 19 अक्टूबर जो आज से एक रोज बाद बुध वाले दिन जो है वो इसकी प्रोसीडिंग होनी है और बुध वाले दिन ये प्रोसीडिंग्स होंगी मिस्टर जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी साहब के पास। कुल ये 6ठी समाअत होगी इस मुकदमे की और कल के दिन शफी सिद्दीकी साहब के पास ये मामला जो है वो 17 नंबर सीरियल नंबर 17 के ऊपर ये मामला फिक्स है, जिसके अंदर लास्ट डेट पर शफी सिद्दीकी साहब ने ये रिमार्क्स दिए थे कि हम लोग इस मामले को अगली डेट पर निपटा देंगे, अगर कोई आएगा नहीं आएगा तो हम इसके लिए जो मुनासिब तरीक़ेकार है, जो मुनासिब किस्म के अहकामात हैं वो जारी करके इस मामले को निपटा देंगे। इसकी हिस्ट्री कुछ यूँ है कि जब ये मामला दायर किया गया था तो उस वक्त तो पीटीए को जो अहकामात जारी किए गए थे, पीटीए ने पहली डेट पर तो सिर्फ एक रिपोर्ट दी थी कि हम लोग ये कार्रवाइयाँ करेंगे। उसके बाद मुसलसल 2 तारीखों पर पीटीए की तरफ से रिपोर्ट्स दी गई जिसके अंदर पीटीए ने तकरीबन 133 के लगभग जो वीडियोस हैं उनको पाकिस्तान के अंदर बैन कर दिया, पाकिस्तान के अंदर उस कंटेंट को रोक दिया कि पाकिस्तान के अंदर इस कंटेंट को नहीं चलाया जा सकेगा जो तज़ीक अमेज़ किस्म की गुफ्तगू से भरा हुआ है, जिसके अंदर मेहदी काज़मी, उसकी बेटी और उसके अहले खाना के बारे में तज़ीक अमेज़ किस्म की गुफ्तगू की गई है। उसके अलावा उन्होंने टिकटॉक और फेसबुक के अलावा जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं जहां जहां पर इस तरह का काम हुआ है उसके अंदर भी उन्होंने इस तरह की कार्रवाई की, उनको पाकिस्तान के अंदर ब्लॉक किया। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि हम लोग इसके लिए मजीद, जिस तरह हम कहते हैं कि यह हसास मुकदमा है, टेस्ट केस है, तो उन्होंने मजीद कैंपेन शुरू कर दी, जो ऑलरेडी भी वो कैंपेन कर रहे थे कि लोगों को मैसेजेस के जरिए वो इन्फॉर्म कर रहे थे कि इस तरह का मवाद नहीं बनाना आपने, और इस तरह का अगर मवाद बनाएंगे तो आपके खिलाफ ये कार्रवाई हो सकती है। तो ये सारी कैंपेन भी पीटीए ने इस मुकदमे के अंदर रिपोर्ट के अंदर लिखा कि हम शुरू कर चुके हैं। उसके अलावा ऑनरेबल कोर्ट की तरफ से पिछली तारीखों में जो वफाकी हुकूमत है उसके इंटीरियर के, उसकी मिनिस्ट्री को, उसके सेक्रेटरी इंटीरियर को, वजारत दाखिला के सेक्रेटरी को और सूबाई हुकूमत में चीफ सेक्रेटरी को इसके अंदर फरीक बनाने का हुक्म दिया था, जो इसके बाद मेहदी अली काज़मी के वकील साहब ने एक मेमो सबमिट किया और जो चीफ सेक्रेटरी सिंध हैं और इंटीरियर सेक्रेटरी वफाक के हैं उनको भी इसके अंदर पार्टी बना लिया गया था। उनके पार्टी बनने के बाद अगली डेट पर उनके नुमाइंदगान, उनकी तरफ से अटॉर्नी जनरल ऑफिस, जो वफाक की तरफ से अटॉर्नी जनरल ऑफिस ने और सूबाई हुकूमत की तरफ से एडवोकेट जनरल ऑफिस ने भी इसके अंदर अपनी रिप्रेजेंटेशन फाइल की और उनको भी अहकामात हुए कि आप लोग भी इसके लिए मुनासिब एक्शन लें, चूंकि ये मामला हसास नोयत का है, चूंकि इस तरह के मामला को काउंटर करना बड़ा जरूरी है। शफी सिद्दीकी साहब जिनके पास ये कल मामला फिक्स है, मिस्टर जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी जिनका पूरा नाम है, ये तीसरे जज हैं जो इस मामले की समाअत कर रहे हैं। सबसे पहले ये मामला मिस्टर जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी साहब के सामने गया और 2 समाअतें सैयद हसन अजहर रिजवी साहब के सामने इनकी हुई। उसके बाद ये मामला मुस्लिम जस्टिस फैसल कमाल आलम साहब के पास गया और 2 समाअतें जो हैं जस्टिस फैसल कमाल आलम साहब के सामने इस मामले की हुई। तीसरी दफा जब जज साहब तब्दील हुए तो ये मामला मिस्टर जस्टिस मोहम्मद शफी सिद्दीकी साहब के सामने आया और शफी सिद्दीकी साहब कल इस मामले की दूसरी दफा समाअत करेंगे। 17 नंबर पर उनके पास ये मामला फिक्स है। अभी तक के जो इम्कानात हैं उनके मुताबिक शफी सिद्दीकी साहब कल अवेलेबल हैं, लेकिन अगर वो अवेलेबल नहीं होते तो उसके मुताबिक जो है फर्दर कार्रवाई एडजर्न होगी। अगर किसी और जज साहब के सामने ट्रांसफर होना हुआ तो उनके सामने मामला ट्रांसफर हो जाएगा। अब जो कल एक्सपेक्टेड है वो आप लोगों को पहले मैं बता दूं कि लास्ट टाइम हमने आप लोगों को ये क्लियर किया था, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर इस तरह के मामलात करने के, इस तरह की गुफ्तगू करने के, इस तरह किसी की तज़हीक करने के और इस तरह के ऑफेंसेस करने के लिए
کچھ چیزوں میں قوانین موجود نہیں ہیں اور کچھ چیزوں میں قوانین موجود ہیں۔ سائبر کرائم پاکستان کے وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کی ایک ونگ ہے، اس کے پاس کچھ حد تک اختیارات ہیں کہ وہ لوگ کارروائی کرتے ہیں، کرمنل کارروائی جہاں پر تضحیک امیز قسم کی یا کسی کے اوپر ڈیجیٹلی یا ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے کسی کے اوپر اس طرح کا حملہ کیا جائے تو FIA کے پاس جو اس کا سائبر کرائم ونگ ہے، جو اس کا ڈپارٹمنٹ ہے سائبر کرائم کا، اس کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ لوگ کارروائی کر سکتے ہیں، جس کے لیے آنریبل کورٹ نے مدعی مقدمہ کو یہ احکامات دیے تھے، یہ ہدایات دی تھیں کہ آپ لوگ FIA کے اندر سیپریٹ اپلیکیشنز فائل کریں، اور اس کے اندر میں آپ لوگوں کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ایک انکوائری پروسیڈنگ چل رہی ہے اور ہوپ فلی وہ جلدی انویسٹیگیشن کی صورت میں ایک FIR کی صورت میں ہمارے سامنے آ جائے گی، جہاں پر یہ معاملہ جو ہے وہ اس صورت میں کارروائی ہو جائے گی کہ FIA کی ایک FIR درج ہونے کے بعد یہ معاملہ پروسیڈ ہوگا، اور یہ تمام معاملات کراچی میں چل رہے ہیں، چونکہ مدعی مقدمہ کراچی کے اندر موجود ہیں تو ان کی طرف سے ان کی لیگل ٹیم نے کراچی کے FIA کے جو سائبر کرائم کا ونگ ہے اس کے سامنے درخواست سبمٹ کر دی تھی جب پہلی دفعہ آنریبل کورٹ کی طرف سے یہ حکم دیا گیا تھا۔ پہلی دفعہ 16 سپٹمبر کو اس کے اوپر بات ہوئی تھی اور 16 سپٹمبر کو آنریبل کورٹ نے کافی سخت ریمارکس دیے تھے، انہوں نے عدالت کے اندر ریمارکس میں چینلز کو بند کرنے کی حد تک بھی اندیا دیا تھا کہ اگر لوگ باز نہیں آئیں گے، لوگ اس چیز کے اوپر جو ہے وہ بضد رہیں گے کہ وہ تضحیک امیز قسم کا مواد بناتے رہیں گے، پھیلاتے رہیں گے، اشاعت کرتے رہیں گے، تو لوگوں کے چینلز کو، ان کے ان پلیٹ فارمز کو بند کر دیا جائے، جو ہم نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ علی اکبر سیتو صاحب نے بھی اس چیز کی کنفرمیشن دی تھی GN قریشی صاحب کو، جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی PTA کی طرف سے پیش ہو رہے تھے، لیکن اس کے بعد چونکہ جج صاحب تبدیل ہو گئے، تیسری دفعہ جب جج صاحب تبدیل ہوئے تو ان کی طرف سے مختلف قسم کی ڈائریکشنز آئیں اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس معاملے کو ہر صورت اگلی تاریخ پر نمٹا دیں گے۔ اب چونکہ جو کل ہونے والا ہے، کل جو ایکسپیکٹڈ ہے، جو لاسٹ ٹائم کے آنریبل کورٹ کے ریمارکس ہیں، یا لاسٹ ٹائم کا جو ریٹن آرڈر ہے، اس کے مطابق جس طرح کی پروسیڈنگ ایکسپیکٹڈ ہے وہ میں آپ لوگوں کو ایڈوانس میں اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو، کل اگر کوئی آرڈر آتا ہے تو آپ لوگوں کو پتا ہو کہ اس طرح کی چیزیں ایکسپیکٹڈ تھیں۔ اس میں بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ آنریبل کورٹ متعلقہ اداروں کو کچھ احکامات جاری کرے گی اور متعلقہ اداروں کو اس طرح کی کارروائیاں کرنے کے لیے حکم دے گی۔ متعلقہ اداروں کے اندر FIA اور پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کا ادارہ ہو سکتا ہے، دونوں کو کچھ احکامات جاری کر دیے جائیں کہ آپ لوگ مسلسل مستقبل کے اندر اس مقدمے کے علاوہ باقی چیزوں کے اندر بھی نظر رکھیں گے کہ اگر کوئی بندہ کسی کی تضحیق کر رہا ہے، کسی کے بارے میں نیگیٹو ریمارکس دے رہا ہے، کسی کے بارے میں غلط بات کر رہا ہے، تو آپ فوری طور پر ان لوگوں کو پکڑیں گے، ان لوگوں کے خلاف کارروائی کریں گے۔ تو یہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ کل اگر یہ معاملہ نمٹایا جاتا ہے تو اس طرح کی ڈائریکشنز ایکسپیکٹڈ ہے کہ آنریبل کورٹ کی طرف سے یہ ڈائریکشنز دی جائیں گی، چونکہ میں آپ لوگوں کو پچھلی دفعہ جب 6 اکتوبر کو پروسیڈنگز تھی، میں بھی، شاہد حسین صاحب بھی، GN صاحب بھی، باقی لوگ بھی اس چیز کے اوپر بات کر چکے ہیں کہ کچھ چیزوں میں ہمارے پاس لیکنگ ہے، ہمارے پاس قوانین، رولز، ضوابط موجود نہیں ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے یہاں پہ اس طرح کی کارروائیاں جو ہے وہ مکمل طور پر جو ہماری توقعات ہیں اس کے مطابق نہیں ہو سکتی۔ اب بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ آنریبل کورٹ ڈائریکشنز جاری کر کے ان چیزوں کو نمٹا دے گی اور کہے گی کہ یہ ڈائریکشنز ہیں اور ان اداروں کے پاس آپ چلے جائیں، یہ آپ کو بھی سنیں گے، دونوں پارٹیز کو سنیں گے اور اس کے مطابق قانون کے مطابق جو کارروائی بنتی ہوگی وہ کریں گے۔ مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ کل کے دن میں جو بھی کورٹ کی پروسیڈنگ ہوگی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن آج آپ کو انفارم کرنا ضروری تھا کہ کل کے دن میں کیا کیا پروسیڈنگز ہونے جا رہی ہیں، تاکہ آپ لوگوں کے علم میں ہو کہ کل آپ کے پاس کیا کیا اپڈیٹس آ سکتی ہیں اور کس طرح کی اپڈیٹس آ سکتی ہیں، وہ آلریڈی تھوڑا سا آپ لوگوں کو ایک آئیڈیا ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔